खुशी का मौका है। अरशद नदीम ने एक बार फिर पूरी कौम का सर फख्र से बुलंद किया है। तो इसकी तफसील कुछ इस तरह से है कि 50 साल बाद अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अरशद नदीम 1973 के बाद एशियन एथलेटिक्स में गोल्ड मेडल अपने नाम करने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। 1973 में पाकिस्तान ने फिलिपाइन में होने वाले मुकाबलों में जेवलिन थ्रो और 800 मीटर के गोल्ड मेडल जीते थे। 800 मीटर का गोल्ड मेडल मोहम्मद यूनुस और जेवलिन थ्रो का गोल्ड मेडल अलादाद ने अपने नाम किया था। इस फतह से जो आज पाकिस्तान दो चार हुआ है, पाकिस्तान में एक जश्न का समा है, तमाम पाकिस्तानी खुश दिखाई दे रहे हैं। सायरा जी, आपसे जानना चाहेंगे कि शहर कायद में इसकी क्या फेस्टिविटी देख रही हैं आप? जी बहुत वो कहते हैं कि जब वो पहले उन्होंने वो किया था कि वो तो एक ऐसा मौका था और ऐसा वो लम्हा था कि वो कहते हैं कि हर पाकिस्तानी उसकी आंख अश्क फाड़ती और वो बहुत फख्र का लम्हा था। वो लम्हा अभी भी याद आता है तो वो कहते हैं कि सर फख्र से बुलंद हो जाता है। तो यही है कि पाकिस्तान में इन्होंने ये किया। तो मैं सच बता रही हूँ, तो मुझे इस गेम का पता चला। हाँ, नेज़ाबाजी के ऐसे सुनते थे, बट ये कि जिस तरह अरशद कि कोई सहूलत भी नहीं, वो जो नाम आसाद हालात में और सारा वो किया जीत, ये क्रेडिट उनको जाता है। और मेरी जो अरबाबे इख्तियार हैं और जो इस मिनिस्ट्री के और काफ़ी सारे बाकी जो लोग हैं कि भाई ऐसी स्पोर्ट्स को यहाँ पर अगर हमारे सिंध में लियारी में देखा जाए, फुटबॉल टीम को, वो भी हमारी मतलब ये कि बड़े वो कहते हैं ना कि क्राइसिस का और सियासत का शिकार हो गई। तो इन तमाम चीज़ों को ऊपर वो रखें तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में इतना टैलेंट है कि चले बाकी चीज़ों में ना, लेकिन खेलों के मैदान में हम अपने मुल्क का नाम रोशन कर सकते हैं। और बहुत से ऐसे हीरोज हैं जिनका हमें नहीं पता चलता, लेकिन ये कि वो कोई भी खेल का मैदान हो, स्विमिंग हो, चेस हो, घुड़सवारी हो, पाकिस्तान के लोगों ने, पाकिस्तान की नौजवान नस्ल ने नाम रोशन किया है। तो खुशी का देखिए, बात यह है कि अरशद नदीम की ये दूसरी दफ़ा एक बड़ा तारीखी मार्का जाहिर करता है कि पाकिस्तान के अंदर कितना टैलेंट है और छोटे इलाकों के अंदर टैलेंट है, छोटे सूबों के अंदर ये टैलेंट है। अगर हमारी हुकूमत खेलों की सही सरपरस्ती करे और सिर्फ क्रिकेट पे तवज्जो देने के अलावा बाकी खेलें जो मर रही हैं उनको जिंदा करने के लिए काम करे, तो आपको लगेगा कई अरशद नदीम पैदा होंगे जो मुख्तलिफ शोबे के अंदर, मुख्तलिफ खेलों के अंदर गोल्ड मेडल जीत सकते हैं। और ये देखिए, ये एक किस्म के जो हमारे खिलाड़ी होते हैं ना हर खेल के अंदर, ये हमारे एम्बेसडर होते हैं, ये हमारी शान बढ़ाते हैं, ये हमारा नाम बढ़ाते हैं, ये हमारे मुल्क की पहचान बनते हैं। और अरशद नदीम में वो कुछ कर दिखाया जो कि बड़े मुश्किल हालात में उसने अपना काम शुरू किया था। मुश्किल हालात में यानी उसके पास तो वसाइल ही नहीं थे, उसके पास तो वो स्टिक्स नहीं थी जिसकी उसको दरकार थी, लेकिन उसके बावजूद अगर वो यहाँ तक पहुँचा है तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान के अंदर छोटे शहरों में बहुत टैलेंट है, उनको उजागर करें। मैं अरशद नदीम को मुबारकबाद देता हूँ। लोगों के पास स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज नहीं है। अभी इन्होंने लियारी की बात की है, सायरा ने। लियारी के अंदर जो बॉक्सर्स थे हमारे, सारे के सारे बॉक्सर्स जो है ना बॉक्सिंग खत्म कर दी हमने, फुटबॉल हमने खत्म कर दी है, अपनी स्क्वैश हमने खत्म कर दी है, हॉकी हमने खत्म कर दी है। तो ये जो खेल हमारे इस वक्त खत्म हो गए हैं, उनको जिंदा करने के लिए उन खेलों की सरपरस्ती करें ना, उस पर फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट करें ताकि कई लोग निकले यहाँ से। जैसे पंजाब में पिंक स्पोर्ट्स हुआ, क्या कहेंगे शहजाद भट्ट साहब? देखिए जी, बात यह है कि अरशद नदीम की जो जेवलिन थ्रो है उसमें 86.40 के साथ उसने एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल हासिल किया है। ठीक है जी, एक। दूसरा, अगर आप इसको 86.40 को कंपैरिजन करेंगे ना पिछली में पेरिस ओलंपिक्स में, तब भी उसने गोल्ड मेडल लिया था, तब उसने 92.97 मारी थी। अब बात यह है कि दो दफा वो उसने हमारा सर फख्र से बुलंद कर दिया, ये बात ठीक है। मियाँ चन्नू दे गाँव 15-101 ये पैदा होने वाला, जिसके पास ये भाईजान नेज़ा फेंकने के पैसे नहीं है, जिसके पास ये कुछ चीज़ नहीं है, उसने ये किया क्यों है? कि कोई जादू दी टोपी पाई उसने? नो, उसके पास सिर्फ ईमान और जज्बे का सफर है था। यही सफर, ईमान और जज्बे का सफर, पाक भारत जंग में वड्डी 1,40 करोड़ की आबादी भारत को हरा दिया। कैसे हरा दिया? जज्बा और ईमान। सायरा जी ने बड़ी खूबसूरत बात की है। सायरा जी एक दफा फिर करें। क्या बोला प्लीज सायरा? तो आपकी बात सही है, मतलब बिल्कुल हम बहस्ते मुसलमान हमारा जज्बा और ईमान होना चाहिए। जो बाकी यूरोपियन कंट्री अमेरिका उन्हें ईमान कितों आ गया, मेहनत तुसी कर लो, हुण तुसी फिर मजहबी टच हर चीज इच ना पाया करो ना।
بھائی بات میں یہی ثابت کر رہا ہوں کہ میاں چنو میں بندہ جو اس نے اتنی کامیابی حاصل کی، اس کا جذبہ اور ایمان کی تازگی، پختگی، اور اسی طرح بھارت میں جو ہم جیتے وہ بھی یہی۔ اچھا اب اس کا سارا کریڈٹ آپ کے لیے میں دے رہا ہوں۔ یہ ویژن ہے شہباز شریف کا، یہ ویژن ہے مریم نواز کا، جس نے آ گئی نا بات آپ کے مطلب کی، جس نے میرے کہنے پہ نہیں جائے، میں کو بھارتی صحافی نہیں ہوں، شور ڈالنا شروع کر دوں، نو آرگومنٹ۔ برلاس بھائی کو کہ جا کے پورے پنجاب میں چیک کر لے کیا نئے جناب ہر جگہ سٹیڈیم بن رہے ہیں کہ نہیں بن رہے۔ بس کریں، اب مجھے برلاس صاحب کی بھی رائے لیں گے۔ برلاس صاحب، کیا آپ اتفاق کرتے ہیں شہزاد بٹ صاحب کی بات سے؟ دیکھیے ارشد کی جیت جو ہے وہ پورے پاکستان کی جیت ہے، مبارک ہو، لیکن ہمیں اس جیت کے مرحلے پر، خوشی کے مرحلے پر ذرا اپنی اصلاح بھی کر لینی چاہیے۔ کراچی میں جتنے گراؤنڈز تھے وہ چائنا کٹنگ کی نظر ہو گئے، لاہور میں 22 کرکٹ گراؤنڈ ختم کیے گئے ہیں، اور یہ دیکھیے کہ یہ جتنی فیڈریشنز ہیں، ہاکی فیڈریشن ہے، سکواش فیڈریشن ہے، فلانا ہے، پی سی بی ہے، جتنی فیڈریشنز ہیں منیزیں نکال لیں آپ، کسی سارا پیسہ فیڈریشن کے عہدیدار کھا جاتے ہیں اور پلیئرز بھوکے مرتے ہیں۔ میں کئی دفعہ ایسے پلیئرز کو جانتا ہوں جن بیچاروں کے پاس تو کرایہ بھی نہیں تھا۔ تو فیڈریشنز کی بھی اصلاح ہونی چاہیے کہ پلیئروں کے نام پر فیڈریشن کے عہدیدار پلتے ہیں، یہ کیوں نہیں کہہ رہے؟ اور وہ جو گراؤنڈز غائب ہوئے ہیں وہ کیوں نہیں بحال ہو رہے؟ کراچی کے لوگوں کا، لاہور کے لوگوں کا کیا قصور ہے؟ جی اجازت ہے؟ جی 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 پلیز۔ میں لائیو جا رہا ہوں اور میں چیلنج کر رہا ہوں برلاس صاحب کو، کراچی کا مجھے نہیں پتا، پنجاب میں اگر پچھلے اتوار سے اس دفعہ زیادہ گراؤنڈ سٹیڈیم نہیں بنے تو میں آپ کا قصوروار ہوں گا۔ اچھا لیکن یہ بحث اور طرف جاری، میں آپ کو بتا دوں کہ سائرہ جی آپ کا کمنٹ میں اس پر لاسٹ لینا چاہوں گی۔ یہ سیاسی بحث ہے ہی نہیں۔ میں سائرہ جی آپ کا لاسٹ ایک کمنٹ منٹ دے دیں جی۔ بٹ صاحب یہ سیاسی بحث نہیں ہے، گراؤنڈ ختم ہوئے ہیں، آپ کی آبادی کتنی بڑھ رہی ہے، وہ پھر آپ آ جائیں گے۔ دیکھیے آپ کے ہسپتال بھی آپ کی آبادی کو پورا نہیں کر رہے، آپ کی آبادی بہت بڑھ گئی ہے حضور، آپ کے کرکٹ گراؤنڈ، دوسرے گراؤنڈ ختم ہو گئے ہیں، لاہور میں گراؤنڈ ختم ہوئے۔ شاباش دینا چاہ رہی ہے شہباز شریف کے وزن کو۔ سر نہیں، سائرہ جی سے خود ہی پوچھ لیں، آپ کی گفتگو کے بعد انہوں نے اپنا منہ چھپا لیا تھا۔ سائرہ جی کیا وجہ بنی تھی؟ مطلب ہر بات میں مطلب یہ ہے آپ کا ویژن ہے سر جی، پھر تو 10 چیزیں ہوئی تھی جس کے اوپر سوشل میڈیا پہ تھا کہ آپ کا ویژن ہے سر جی، بس ایسی باتیں نہ کریں۔ پھر وہ کہتے ہیں نا، آپ نے کہا کہ یہ جو خوشی کا موقع ہے اس کو خوشی کا موقع ہی رہنے دیں، پھر سیاست کی طرف نہ چلے جائیں، ورنہ ہم سندھ والوں کے جو سینوں پر بہت زخم لگے ہوئے ہیں، اور کیا کہتے ہیں، ہم تو پی سی بی کو پنجاب کرکٹ بورڈ کہتے ہیں، ہم پاکستان کرکٹ بورڈ کہتے بھی نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ جس کے وزیر داخلہ ہمارے چیئرمین صاحب ہیں اور اپنوں کو ہی نوازا جاتا ہے۔ سائرہ جی بہت شکریہ آپ کا، سلمان عابد صاحب آپ کا بھی، مظہر برلاس صاحب اور شہزاد حسین بٹ صاحب۔ میں کیونکہ آج ہمارے لیے خوشی کا موقع ہے، اس پر یہ کہنا چاہوں گی کہ پاکستان کی آن ہیں آپ، سب کے دلوں کی جان ہیں آپ، ایشین ایتھلیٹکس کی شان ہیں آپ، ہر پاکستانی کی پہچان ہے آپ، ارشد ندیم ہیں آپ۔